आना शुरू करेंगे और मरवा तक सीधे दौड़ते जाते हैं, मुसलसल दौड़ते रहते हैं, उनकी हालत खराब हो जाती है बेचारों की, तो मसला मालूम नहीं होता। बहरहाल इस तरीके से जब आप मरवा तक पहुंचेंगे, एक चक्कर पूरा हो जाएगा, वहां पर भी सफा की तरह दुआ करेंगे, फिर वहां पर से मरवा की तरफ आएंगे और सफा की तरफ आएंगे, ये 2 चक्कर हो जाएंगे। इस तरीके से हमें 7 चक्कर मुकम्मल करने हैं। अच्छा मुफ्ती साहब, सफा और मरवा पे खड़े होते हुए आपने क्या काबतुल्लाह की तरफ निगाह करके दुआ करनी है? जी हाँ, सफा से तो उमूमन काबतुल्लाह की ज़ियारत हो जाती है, लेकिन मरवा से ज़ियारत नहीं होती कि आगे इमारत बन गई है, तो बहरहाल काबतुल्लाह की तरफ रुख करके दुआ मांगना सुन्नत करीमा है। अब आपने एक चक्कर तो मुकम्मल करवा दिया जी मरवा तक, अब मरवा से बिल्कुल हमने जो है वो दूसरा चक्कर, बिल्कुल हाँ वही तरीका है कि फिर मरवा से जब आप पहले पिलर तक पहुंचेंगे, वहां से दौड़ लगाएंगे, दूसरे पिलर पर आकर फिर वो नॉर्मल हालत में सफा तक पहुंचेंगे, ये 2 चक्कर हो जाएंगे। इस तरह 7 चक्कर मुकम्मल करेंगे। 7 चक्कर मुकम्मल करने के बाद अब हमें हल्क करवाना होगा। मर्द हजरात अपना सर मुंडवाएं तो बहुत बेहतर है, अगर पहले घर से मुंडवा लिया था फिर भी बाल थोड़े बहुत निकल आते हैं, उस तरह जरूर फिरवाना पड़ेगा। और खवातीन जो हैं ये सिर्फ तकसीर करवा सकती हैं, हल्क नहीं करवाएंगे। तकसीर का मतलब ये होता है कि औरतें अपनी चुटिया पकड़ लें, लेकिन ये जरूरी है कि उस चुटिया में इतने बाल आ रहे हों जो सर के चौथाई हिस्से के कम से कम बाल हों। जैसे हम सर के 4 टुकड़े कर लें तो ये चौथे हिस्से के बाल कम से कम वो चुटिया में आ रहे हों, ये जरूरी होता है। और एक पोरे के बराबर, उंगली के एक पोरे के बराबर उस चुटिया को कटवाना होगा नीचे से, तो ये तकसीर होगी। खवातीन एहराम से पाको साफ हो जाएंगी, पाबंदी से फारिग हो जाएंगी। और मर्द हजरात अगर हैं तो वो हल्क करवाएं, बहुत अफजल है। अगर वो घर से हल्क करवा के नहीं चले और फकत तकसीर करवाना चाहते हैं तो ये जरूर तवज्जो तलब बात है कि बाज मर्द हजरात बिल्कुल एक लट पकड़ते हैं, उसको कटवा लेते हैं, हाँ बहुत थोड़ा सा, और ये समझते हैं कि तकसीर हो गई। ऐसा नहीं है, पूरे सर के एक पोरे के बराबर बाल कटवाने होंगे, या कम से कम फुकहा ने फरमाया कि चौथाई सर के जितने बाल हैं वो एक पोरे के बराबर कटवाना लाजिम है, वरना एहराम की पाबंदी से फारिग नहीं होंगे। यानी वो ट्रिमिंग नहीं करा सकते हम, हाँ, मुकम्मल तौर पे जो एक चौथाई बाल जो है हमें कटवाने लेंथ के एतबार से। अच्छा, इसमें एक बड़ा इंपॉर्टेंट मसला ये है मुफ्ती साहब कि हमने देखा है कि साहब बहुत से ऐसे लोग हैं जो अमूमन काफिला चलता है और एक अमीर होते हैं, वो जनाब तस्बीहात पढ़ते हुए जा रहे होते हैं और पीछे तमाम लोग बावाज़े बुलंद जो हैं वो उनके साथ शामिल होते हैं। इस तरीके कार के हवाले से आप क्या फरमाते हैं कि सही है कि गलत? यहाँ दौरान तवाफ ऐसा अमूमन होता है कि एक बुलंद आवाज से किताब को देखकर दुआ पढ़ रहे होते हैं, बाकी पीछे सब चीख के दुआ पढ़ रहे होते हैं। ये सही के मौके भी मतलब देखा जी हाँ, साड़ी में भी ऐसा होता है, ये खिलाफ सुन्नत तरीका है, ये इस तरह नहीं करना चाहिए। दुआ बस इतनी आवाज से पढ़ें कि अपने कान सुन लें, तो वो दुआ शायद समझते हैं कि लाजिम है। मैंने वैसी वजाहत की कि लाजिम नहीं है, अफजल है कि पढ़ें, वरना दुरूद पाक पढ़ते रहें। यहाँ पर भी आप दुरूद पाक पढ़ सकते हैं, तवाफ के दौरान भी दुरूद पाक पढ़ते रहें, बहुत अफजल है। यानी तस्बीहात अगर आपको याद नहीं तो आपको पजल्ड होने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, आप दुरूद पाक की कसरत रखें उसमें। अच्छा जी, ये तकसीर हो गई, हलक हो गया, अब आप जो है वो एहराम की हालत से बाहर आ गए। अब मामला ये है कि फर्ज कीजिए कि आज हुज्जाज गए हैं और उसके बाद जो है वो 8 ज़िलहज तक क्या किया जाए? मतलब जैसे 2 या 3 तारीख को पहुंचे, उम्रा कर लिया, एहराम से फारिग हो गए, अब 8 ज़ुल्हिज्जा तक आप अपनी क़ज़ा नमाज अदा करें, रोज़े रखें, नफली तवाफ़ करें। इसमें इख्तिलाफ है कि उम्रा कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, लेकिन उलमा ने यह फरमाया कि आवाम को इजाज़त है कि वो उम्रा भी कर सकती है, लेकिन उम्रे के लिए फिर वही तरीका होगा कि उन्हें बाहर बसें मिल जाती हैं, उससे तनईम के मकाम पे जाना होगा। वहाँ मस्जिद आयशा है, बाथरूम्स वगैरह बने हुए हैं, एहराम साथ ले जाएं, वहाँ पर गुस्ल वगैरह करके एहराम बांध के उम्रे की नियत से फिर वापस आके वो उम्रा भी कर सकते हैं। 8 ज़ुल्हिज्जा तक ये उम्र वो करते रहे, फारिग। अच्छा, एक बात ये फरमाइए कि हज के एहराम की नियत कब और कहाँ होगी, और इसके बाद हज के कौन कौन से मनासिक किस किस तरतीब से, क्योंकि अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट मरहला है और हम 8 ज़िलहज जो है वो वहाँ तक पहुँच चुके हैं, तो हज के जो मनासिक हैं उसकी तरतीब क्या है, तरीक़ेकार हमें क्या अपनाना चाहिए? हज का जब एहराम यानी हज तमत्तु करने वाला हज का एहराम अब बांधेगा, क्योंकि उसने उम्रे के बाद एहराम उतार दिया था। क़िरान वालों के बारे में पहले बताया कि वो तो हज और उम्रे का एहराम एक साथ बांधेंगे। अफजल ये है कि मस्जिद हराम में आकर हज की नियत की जाए। इसके लिए बेहतर ये कि आप घर से एहराम वगैरह बांध लें, नियत ना करें, मस्जिद हराम में आकर हज की नियत करेंगे। अब वहाँ से जानिब मीना रवाना होंगे। 8 ज़ुल्हिज्जा को हम मीना पहुँचे, फजर यहाँ पे हमने मक्के में पढ़ी, फजर पढ़ने के बाद फिर जब सूरज थोड़ा बुलंद हो जाए तो नियत वगैरह पहले हम कर चुके हैं, इसके बाद हम मीना पहुँचेंगे। मीना के अंदर ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा और अगले दिन की फजर, ये 5 नमाजें पढ़ना सुन्नत करीमा होता है। तो 8 ज़ुल्हिज्जा को पहुँचे, ये जब 5 नमाजें पढ़ के अगले दिन की फजर पढ़ेंगे तो 9 ज़ुल्हिज्जा हो जाएगी। 9 ज़ुल्हिज्जा को अब हमें मैदान अराफात में जाना है। मैदान अराफात का वकूफ़ ये हज का रुकन आज़म होता है।
یہ سمجھ لیں حج کے دو فرض ہوتے ہیں، ایک وقوف عرفہ، دوسرا طواف الزیارہ۔ تو اب ہمیں میدان عرفات پہنچنا ہوگا، بسیں وغیرہ لے کر جائیں گی۔ اگر کوئی پیدل جانے پہ قدرت رکھتا ہو تو حدیث کریمہ کے مطابق ہر قدم پر 700 نیکیاں ملیں گی، لیکن مشقت بہت شدید ہے، اس لیے آپ گاڑی میں جائیں تو کوئی حرج بھی نہیں ہے۔ میدان عرفات میں جب پہنچیں تو یہ وہ میدان ہے کہ سابقہ زندگی میں جتنے صغیرہ کبیرہ ظاہری باطنی گناہ ہوئے، بے تکلف دوستوں کے درمیان، گھر والوں کے درمیان، تنہائی میں، سب کے سب معاف ہو جائیں گے۔ تو ایسے مقدس مقام پہ جاتے ہوئے انسان پہ خاص کیفیت ہونی چاہیے، ایک خاص رنگ ہونا چاہیے، لہذا روتے ہوئے اس میدان کے اندر داخل ہوں۔ اللہ کی رحمت اس شخص کی طرف بہت زیادہ متوجہ ہوگی جو جتنا زیادہ خوش و خضوع کے ساتھ داخل ہوگا اور وہاں پر اپنا وقت گزارے گا۔ بعض لوگوں کو آپ دیکھیں گے کہ جبل رحمت ہے، اس کے اوپر چڑھے ہوتے ہیں تو چڑھنا مناسب نہیں ہوتا، اس کے قریب وقوف کرنا افضل ہے، لیکن اب چونکہ گورنمنٹ کی طرف سے خیمے دیے گئے ہیں تو ہم اپنی مرضی سے وقوف نہیں کر سکتے، ان خیموں میں پہنچ جائیں۔ مینا میں بھی، عرفات میں بھی، دونوں مقام پہ جیسے میں نے شروع میں عرض کیا تھا کہ بڑی بڑی چادریں اپنے ساتھ رکھیں، ایک عارضی کمرہ بنا لیں، کیونکہ خواتین کو ذرا سکون سے وہ آرام کر لیں گی۔ اعتکاف میں جیسے کپڑے لگائے جاتے ہیں، اگر ویسے رکھیں گے تو غیر مرد بھی ہوتے ہیں، آرام سے خواتین بیٹھ اٹھ نہیں سکتی ہیں، تو عارضی کمرہ بنا لیں۔ اس کے علاوہ یہ ضرور یاد رکھیے کہ وہاں میدان عرفات میں بھی اور مینا میں بھی اپنے خیمے پر کوئی ایک نشانی لگا لیں۔ مینا کے اندر گلیوں کے نمبرز ہوتے ہیں باقاعدہ، وہ گلی نمبر، خیمہ نمبر وغیرہ یاد رکھیں، یا کوئی رنگین کپڑا وہاں پہ چادر بڑی سی باندھ دیں کہ کوئی وضو وغیرہ کرنے جائے تو واپسی میں ایک جیسے سارے خیمے ہوتے ہیں تو عموماً بچھڑ جاتے ہیں تو دور سے نظر آ جائے گا۔ اس کے علاوہ خواتین نے اگر برقعے وغیرہ پہنے ہیں تو سر پر ان کے برقعوں کے اوپر کوئی ایسا کپڑا وغیرہ لگا دیں کہ دور سے نظر آ جائیں۔ آج 9 ذی الحجہ ہے، آپ نے یہاں پر پورا وقت گزارنا ہے، جب ظہر کا ٹائم آئے تو غسل کرنا افضل ہوتا ہے، غسل کا موقع نہ ملے تو وضو کر لیں۔ اس کے بعد ذکر اذکار کے اندر مسلسل مشغول رہیں، خاص طور پہ عصر سے مغرب کے درمیان پورا وقت دعا کے اندر گزاریں کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں روئیں، اپنے لیے، امت مسلمہ کے لیے، رشتہ داروں کے لیے، اخروی معاملات، دنیاوی بھلائیوں کے لیے کثرت سے دعا کریں حتیٰ کہ غروب آفتاب ہو جائے۔ غروب آفتاب سے پہلے میدان عرفات سے نکلنا حرام ہے، غروب آفتاب تک وہیں پر رہیں گے۔ تو ہم نے یہاں پر فجر پڑھی تھی مینا کے اندر، ظہر عصر یہیں پر پڑھیں گے۔ اب مغرب جب آ جائے گی تو مغرب یہاں پر ادا نہیں کریں گے۔ آج سنت کریمہ یہ ہے کہ مغرب کی نماز عشاء کے وقت میں مزدلفہ میں ادا کرنی ہے۔ اچھا مفتی صاحب، مسجد نمرہ میں لوگ جو ہیں بڑی ترجیح دیتے ہیں کہ صاحب نماز پڑھی جائے، تو کیا واقعی مسجد نمرہ میں نماز پڑھنا ضروری ہے یا ہم باہر بھی پڑھ؟ چونکہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مقام پہ نماز ادا فرمائی تو بہت اچھا ہے کہ وہاں پہ جا کے پڑھ لیں، ورنہ جہاں پر بھی پڑھیں، بہرحال وہ تو پورا میدان مقدس میدان ہے، وہاں پر جہاں پڑھیں گے انشاءاللہ باعث برکت ہے۔ اور یہی وہ میدان ہے کہ جو حشر کا میدان ہوگا؟ نہیں، یہ تو نہیں ہے حشر کے میدان، یہ ملک شام میں حشر کے میدان قائم ہوگا، لیکن یہ کہ اس کا منظر بہرحال یہ پیش کرتا ہے کہ جیسے وہاں پر سب اپنے کفنوں کے ساتھ پہنچیں گے یا بعض برہنہ ہوں گے، اس طرح یہاں پہ سب احرام کے ساتھ ہوتے ہیں اور ایک وہی کیفیت سی نظر آتی ہے۔ تو اب غروب آفتاب کے بعد یہاں سے ہم مزدلفہ کی طرف روانہ ہوں گے اور مغرب کی نماز وہاں جا کے پڑھیں گے۔ تو راستے کے اندر مغرب کی نماز نہیں پڑھنی بلکہ مزدلفہ میں پہنچنے کے بعد پڑھنی ہے۔ تو میدان عرفات میں تمام حقوق اللہ معاف ہو جاتے ہیں۔ اب ہم مزدلفہ پہنچیں گے، اب وہاں جا کے مغرب اور عشاء ادا کرنی ہے۔ درمیان کے اندر اگر وضو کا موقع ملے بہت اچھی بات ہے، نہ ملے تو بہرحال وہاں جا کے وضو کر لیں۔ اور اب اس کے اندر ترتیب یہ ہوگی کہ پہلے اذان ہوگی، کوئی بھی اذان دے لے، اس کے بعد پہلے مغرب کے اقامت کے بعد مغرب کے 3 فرض، پھر عشاء کے 4 فرض، پھر مغرب کی باقی سنن نوافل، پھر عشاء کے سنن اور نوافل ادا کیے جائیں گے۔ یہ ترتیب ہوتی ہے۔ آج یعنی آپ 8 ذی الحجہ کو مینا پہنچے تھے، 9 کو میدان عرفات، اور اب یہ 10 کی رات ہے، کل 10 کا دن آئے گا، تو یہ پوری رات مزدلفہ میں گزارنا سنت مؤکدہ ہے، یہاں پر گزاریں گے۔ اور مزدلفہ کا وقوف واجب ہوتا ہے، لیکن اس کا وقت ہے صبح صادق سے لے کر طلوع آفتاب تک، یہ واجب ہے، اور رات گزارنا سنت کریمہ ہے۔ تو پوری رات گزاریں گے، اس کے بعد صبح صادق آئے گی تو یہ گویا کہ اب وقوف وجوب والا شروع ہو گیا، طلوع آفتاب تک وہاں پر رہیں گے۔ طلوع آفتاب کے بعد ہم جانب مینا روانہ ہوں گے، لیکن یہیں پر سنت کریمہ یہ ہے کہ مزدلفہ سے شیطان کو مارنے کے لیے کنکریاں چن لی جائیں۔ تو یہاں پر کم از کم جو ہے نا 100 کے قریب کنکری چن لیں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ وہاں پہ مس بھی ہو جاتی ہیں اور ہمیں مسلسل کنکریاں مارنی ہوں گی، تو 100 کے قریب کم از کم کنکریاں چن لی جائیں، اور اتنی بڑی ہوں جیسے کھجور کی گٹھلی ہوتی ہیں، اور ان کو دھو لیں، دھونا افضل ہوتا ہے۔ یہ تمام چیزیں جمع کرنے کے بعد